पाकिस्तान और काज़ाकिस्तान के दरमियान ताउन के नए दौर का आगाज़। मुख्तलिफ शोबों में ताउन के मुआहदे और मुफाहमती याददाश्तों के तबादले। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और काज़ाकिस्तान के सदर ने मुश्तरका एलामिया में दस्तखत किए। कानकुनी और पेट्रोलियम मैरीटाइम शोबे में मुफाहमती याददाश्त का तबादला। प्लांट प्रोटेक्शन और वेटरनरी, मसनूई ज़हानत और डिजिटल तरक्की, सेहत और मौसमियाती तब्दीली के शोबे में ताउन का मुआहिदा। वज़ीर आज़म हाउस में काज़ाकिस्तान के सदर कासिम जुमारत के एजाज़ में इस्तकबालिया। वज़ीर आज़म हाउस पहुँचने पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का पुरतपाक इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुसाफा और खुशगवार जुमलों का तबादला। तकरीब के आगाज़ पर दोनों ममालिक के तराने बजाए गए। चाको चौबंद दस्ते ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। सदर काज़ाकिस्तान ने वज़ीर आज़म हाउस के अहाते में यादगारी पौधा भी लगाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सदर काज़ाकिस्तान का दौरा पाकिस्तान के लिए अहम करार दे दिया। कहा, यह दौरा दोनों ममालिक के ताल्लुकात को नई जहत देने के लिए बहुत अहम है। तय पाने वाली मुफाहमती याददाश्तों और मुआहिदों को अमली शक्ल देने के लिए पुरज़्म है। मुआहिदों के हकीकत का रूप धारने से मुआशी और सकाफती ताउन में इजाफा होगा। सदर कासिम जुमारत के लिए निशान पाकिस्तान का एजाज़ करीबी ताल्लुकात का आकाश है। गजा में अमन की बहाली और तामीर नौ के लिए बोर्ड ऑफ पीस अहम फोरम है। सदर काज़ाकिस्तान ने दोनों ममालिक के ताल्लुकात मजबूत बनाने में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के किरदार की तारीफ की। कहा, दिफा के शोबे में पाकिस्तान की तरक्की आलमी सतह पर तस्लीम की जाती है। खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की काविशें काबिले तारीफ हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से सदर काज़ाकिस्तान की मुलाकात। इसहाक डार का आला सतह सियासी तबादलों की बढ़ती रफ्तार पर पाकिस्तान की जानिब से तारीफ का इजहार। दोनों रहनुमाओं का सियासी, इक़्तिसादी और दो तरफ़ा ताउन को वुसअत देने के मुश्तरका अज़्म का यादा। पाकिस्तान और काज़ाकिस्तान ने पायदार अमन, इस्तेहकाम और तरक्की के लिए मिलकर काम करने की अहमियत पर जोर दिया। उधर वफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल की काज़िक हम मनसब से मुलाकात। दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत और सरमायाकारी के फ़रोग़ पर इत्तफ़ाक़। सदर वर्ल्ड बैंक ग्रुप अजय बंगा की लाड़काना आमद। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने सदर अजय बंगा का मोहनजोदड़ो एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। सदर वर्ल्ड बैंक ने सैलाब से मुतासरा मकानात की बहाली के अमल का जायजा लिया। सैलाब मुतासरीन से मुलाकात भी की। सदर वर्ल्ड बैंक ने ख़वातीन में मालिकाना हुकूक के सर्टिफिकेट्स तकसीम किए। आलमी बैंक के सदर मकामी अफराद में घुल मिल गए। सदर वर्ल्ड बैंक और वज़ीर आला सिंध को अजरक और सिंध की टोपी के तहाइफ दिए गए। बैंकिंग कोर्ट इस्लामाबाद में बानी पीटीआई और दीगर के खिलाफ फॉरेन फंडिंग केस में अहम पेशरफ्त। FIA की जानिब से केस का चालान मुकम्मल कर लिया गया। अदालत ने PTI फॉरेन फंडिंग केस की समाअत 10 फरवरी तक मुलतवी कर दी। लाहौर के इलाके भाटी गेट में मैनहोल में गिरकर मां बेटी के जाँ बहक होने का केस। पुलिस ने जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने के बाद 5 मुल्जिमान को पेश कर दिया। मुल्जिमान को जिला कचहरी के बख्शी खाने में मुंतकिल किया गया। मुल्जिमान को कुछ देर बाद जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश किया जाएगा। अदालत ने मुल्जिमान का 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर रखा था। प्रोजेक्ट मेजर असगर सिद्धू, अहमद नवाज समेत 5 मुल्जिमान शामिल। सानिया गुल प्लाजा की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन का क़याम। ज़राए के मुताबिक सिंध हाई कोर्ट को सूबाई हुकूमत के TORs मौसूल न हुए। चीफ जस्टिस ने जुडिशल कमीशन के लिए जज की नामजदगी के लिए TORs तलब किए थे। साल 2026 की पहली कौमी इंसदादे पोलियो मुहिम तीसरे रोज़ भी जारी। मुल्क भर में 4 करोड़ 50 लाख से ज़ायद बच्चों को पोलियो से महफूज बनाने का हदफ मुकर्रर। पोलियो वर्कर्स घर घर जाकर बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाने में मसरूफ़। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को इंसदादे पोलियो मुहिम के पहले दिन की रिपोर्ट पेश। बच्चों को माजूरी से बचाएं और पोलियो से बचाव के कतरे लाजमी पिलाएं। लाहौर में बसंत का जादू सर चढ़कर बोलने लगा। शहरी भरपूर तैयारियों में मसरूफ। दुकानदारों ने खरीदारों से मुंह मांगे दाम मांगने शुरू कर दिए। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की बसंत के लिए सामान जल्द सस्ता करने की यकीन दहानी। कहा, सब खुशी खुशी बसंत मनाएंगे। इस बार SOPs के साथ बसंत मनाई तो आइंदा साल पूरे पंजाब में बसंत होगी। अमेरिका और ईरान के दरमियान जौहरी मुज़ाकरात ओमान में होंगे। अमेरिकी मीडिया का दावा, ट्रंप इंतजामिया का मुज़ाकरात को तुर्की से मुंतकिल करने की ईरानी दरख्वास्त पर इत्तफाक। खबर एजेंसी के मुताबिक दोनों ममालिक के दरमियान बातचीत जुम्मे के रोज़ ओमान में होगी।
ایران نے بھی مذاکرات کے مقام سے متعلق امریکہ سے مشاورت کی تصدیق کر دی۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کا کہنا ہے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کی تیاری چند روز میں مکمل ہو جائے گی۔ مذاکرات کا مقام اور وقت کوئی پیچیدہ مسئلہ نہیں۔ پاکستان کو بھی امریکہ ایران مذاکرات میں شرکت کی باضابطہ دعوت۔ وزارت خارجہ نے امریکہ ایران مذاکرات میں دعوت ملنے کی تصدیق کر دی۔ ایران کے ساتھ مذاکرات جاری ہیں، امید ہے کامیاب ہوں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا دنیا میں تنازعات کو بات چیت کے ذریعے حل کرنا چاہتے ہیں۔ ایران کے خلاف آپریشن مڈ نائٹ ہیمر بھی کر چکے ہیں۔ افغان بگرام ایئر بیس لیں گے، کسی کو نہیں دیں گے۔ قطر کے ساتھ $42 ارب کا دفاعی معاہدہ کر لیا۔ قطر العدید ایئر بیس پر $10 ارب لگائے گا۔ فوج کی تعیناتی سے واشنگٹن میں جرائم میں کمی آئی۔ ریپبلکن پارٹی کو وسط مدتی الیکشن جیتنا چاہیے۔ ادھر امریکہ کا ایرانی ڈرون مار گرانے کا دعویٰ۔ حکام کے مطابق امریکی بیڑے کی طرف آنے والا ایرانی ڈرون مار گرایا گیا۔ سابق امریکی صدر بل کلنٹن اور ان کی اہلیہ ہیلری کلنٹن کا جیفری ایپسٹن کی کانگریسی تحقیقات میں پیش ہونے کا فیصلہ۔ سابق وزیر خارجہ ہیلری 26 فروری اور سابق صدر 27 فروری کو ہاؤس اوورسائٹ کمیٹی میں پیش ہوں گے۔ دونوں کا بیان تحریری اور ویڈیو کی صورت میں محفوظ کیا جائے گا۔ اور پاکستان کرکٹ بورڈ نے ICC کو پریشانی میں مبتلا کر لیا۔ T20 ورلڈ کپ میں بھارت کے خلاف میچ نہ کھیلنے کا فیصلہ۔ ICC نے پاکستان کو منانے کے لیے راستے تلاش کرنے شروع کر دیے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ICC نے T20 ورلڈ کپ کے معاملے پر پاکستان سے بیک چینل بات چیت کرے گا۔ ڈپٹی چیئرمین عمران خواجہ کو PCB کو کھیلنے پر آمادہ کرنے کا ٹاسک دیا گیا۔ تاجکستان کے صدر کا دورہ پاکستان میں پرتپاک استقبال۔ معزز مہمان کو پاک فضائیہ کے لڑاکا طیاروں نے فضائی سلامی پیش کی۔ پاک فضائیہ کے لڑاکا طیاروں نے فضائی حدود میں داخل ہوتے ہی مہمان صدر کے طیارے کو حصار میں لیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے معزز مہمان کو خوش آمدید کہا۔ تاجک صدر کے ساتھ وزراء اور سرکاری حکام پر مشتمل وفد بھی پاکستان پہنچا ہے۔ معزز مہمان صدر مملکت اور وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کریں گے۔ دونوں ممالک کے درمیان کئی شعبوں میں تعاون کی مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں پر دستخط بھی ہوں گے۔ پاکستان اور لیبیا کے دو طرفہ تعلقات نئی بلندیوں پر۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے لیبیا کے اعلیٰ سطح وفد کی ملاقات۔ لیبیا کے وزیر اعظم ڈاکٹر اسامہ سعد حمد شہباز شریف سے ملے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور فیلڈ مارشل عاصم منیر بھی ملاقات میں شریک ہوئے۔ ملاقات میں پاکستان اور لیبیا کے تعلقات مضبوط بنانے پر اتفاق، دو طرفہ تعاون اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم کا لیبیا سے دوستانہ تعلقات کے عزم کا اعادہ، مشترکہ امن، استحکام اور ترقی کے فروغ پر زور، مستقبل میں تعاون کے نئے مواقع تلاش کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ پاکستان اور یورپی یونین کے درمیان ٹیرف ریٹ کوٹے کی تقسیم کا معاہدہ ہے۔ باہمی تجارت میں تسلسل اور قانونی تحفظ کو یقینی بنانا مقصد۔ برسلز میں تقریب کا انعقاد۔ پاکستانی سفیر رحیم حیات نے معاہدے پر دستخط کیے۔ پاکستانی سفیر نے کہا معاہدہ تکنیکی تعاون کو مضبوط بنانے، معاشی تعلقات کو وسعت دینے اور قواعد پر مبنی عالمی تجارتی نظام کے حوالے سے مشترکہ عزم کی جانب ایک اہم سنگ میل ہے۔ پاکستان کو امریکہ ایران مذاکرات میں شرکت کی باضابطہ دعوت۔ وزارت خارجہ نے امریکہ ایران مذاکرات میں دعوت ملنے کی تصدیق کر دی۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ امریکہ ایران مذاکرات بیک ڈور ڈپلومیسی کے ذریعے ممکن ہو پائے۔ پاکستان اور ترکی نے امریکہ ایران بیک ڈور ڈپلومیسی میں اہم کردار ادا کیا۔ سفارتی ذرائع کے مطابق نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار مذاکرات میں پاکستان کی نمائندگی کر سکتے ہیں۔ ادھر امریکی میڈیا کے مطابق امریکہ اور ایران کے درمیان جوہری مذاکرات عمان میں جمعے کو ہوں گے۔ ٹرمپ انتظامیہ نے مذاکرات کو ترکی سے منتقل کرنے کی ایرانی درخواست پر اتفاق کر لیا۔